क्यू आर कोड्स लगाए गए हैं, आप सिंपल शहरी उसको स्कैन करेंगे तो सबसे पहले तो उनके पास उस इमाम बारगाह का नाम, उसका एड्रेस, उसके मतवल्ली का नाम, उसका मोबाइल नंबर आ जाएगा। तो आप उसको जैसे ही अपना नंबर एंटर करके प्रेस करेंगे तो 3 ऑप्शन आ जाएंगे। आपका अलर्ट फौरी 15 पे चला जाएगा। वो 3 ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, उसमें आप लाइव चैट कर सकते हैं, लाइव वीडियो कॉल और लाइव कॉल, जो भी आपको सूटेबल लगेगा आप उसका इस्तेमाल करते हुए 15 की टीम से रब्ता करेंगे। मुसाफिर है, उसने कहीं ट्रैवल करना है, तो वो जब गाड़ी में बैठने से पहले उस QR कोड को स्कैन करेगा, उस ड्राइवर का नाम, उस गाड़ी की डिटेल, मोबाइल नंबर उसके पास आ जाएगा। वो अपने किसी भी फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कर सकता है फॉर सेफ्टी पर्पस। अल्लाह न करे कोई इमरजेंसी होती है तो उस ड्राइवर से रब्ता किया जा सके। समटाइम आपकी कोई बिलोंगिंग्स आ जाती थी गाड़ी में और हम ढूंढ ही नहीं पाते थे कि ड्राइवर कौन था, वो कहाँ से कहाँ, लेकिन अब इस चीज़ को सेफ सिटी ने आसान कर दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान खालिद और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाज़रीन, मुहर्रम उल हराम के दौरान मजालिस व जुलूस की मौसम मॉनिटरिंग के लिए फैसलाबाद सेफ सिटी जो 1400 से ज़ायद कैमरा जात लगाए गए हैं उसके थ्रू मॉनिटरिंग तो जारी है, लेकिन इन अयाम को मज़ीद बेहतर और सिक्योर बनाने के लिए सेफ सिटी फैसलाबाद की जानिब से एक ऐसा इक़दाम किया गया है कि QR कोड्स तमाम अमाम बारगाहों और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नस्ब किए गए हैं ताकि इन अयाम को बेहतरीन अंदाज से गुजारा जा सके। अगर मैं इस QR कोड के हवाले से बात करता जाऊं तो ऐसा QR कोड है, अगर आप किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बैठेंगे, वो कार प्राइवेट हो या पब्लिक हो, तो उसमें एक QR कोड लगाया जाएगा जिसे आप स्कैन करेंगे और तमाम तफसीलात आपको उस ड्राइवर की और उस कार की मिलेगी। उसके साथ आपका जो लिंक फैसलाबाद सेफ सिटी और पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटीज़ के साथ लिंक हो जाएगा। अगर आपको हंगामी सूरत हाल में आप उन QR कोड स्कैन के थ्रू शिकायत का इंदराज भी करवा सकते हैं। इस QR स्कैन कोड को कैसे इस्तेमाल किया जाएगा, इसको लगवाने का तरीकाकार क्या है और एक सेफ सिटी के जानिब से जो QR कोड स्कैन किया गया है उसकी असल जो शक्ल होगी वो कैसी होगी, आइए तमाम तफसीलात आपको दिखाते हैं। फैसलाबाद सेफ सिटी की जानिब से एक अहम इकदाम उठाया गया है कि जितनी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट हैं या तमाम बारगाहें हैं वहाँ पर QR कोड वहाँ पर लगाए जाएंगे। किसी भी हंगामी सूरत हाल में अवाम उन QR कोड का कैसे फ़ायदा उठाएंगे, आज हम आपको वो बताने जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मैडम आयशा लियाकत साहब मौजूद है जो कि फैसलाबाद सेफ सिटी अथॉरिटी से तर्जुमान है। इनसे बात करेंगे। मैम बताइएगा कि ये QR कोड आइडिया किसका था, कैसे ये शुरू होने जा रहा है, आम आवाम कैसे फ़ायदा उठा सकते? अच्छा, QR कोड का आइडिया हमारे ऑलरेडी पैनिक बटन्स जो है वो 2016 से हमारा ये प्रोजेक्ट चला है। पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी का लाहौर से शुरू हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब के 42 शहरों में इस वक्त प्रॉपर ये फंक्शनल है। तो पहले पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी की जानिब से जितने भी कैमरा पोल लगे हुए हैं वहाँ पे एक पैनिक बटन लगाया गया है कि अगर आपके पास फ़ोन नहीं है, आप सिंपल उस बटन पर प्रेस करेंगे तो 15 पे कॉल चली जाती थी। चूँकि पैनिक बटन्स डिप्लॉय करना इतना आसान नहीं था, उस टाइम टेकिंग प्रोसेस था, उसको थोड़ा सा हमने एडवांस किया टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए। सिंपल QR कोड जो है वो डिप्लॉय किए गए हैं तमाम इमाम बारगाहों में, ताकि शहरियों को अगर किसी भी किस्म की परेशानी होती है, होता है लोग दूर दराज के इलाकों से आए होते हैं, उनको लोकेशन का आइडिया नहीं है, हम कहाँ पे मौजूद हैं, इस एरिया का नियर बाय पुलिस स्टेशन कौन सा है, तो बड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस था। उस सारे को हमने कंक्लूड किया। QR कोड्स लगाए गए हैं, आप सिंपल शहरी उसको स्कैन करेंगे तो सबसे पहले तो उनके पास उस इमाम बारगाह का नाम, उसका एड्रेस, उसके मतवल्ली का नाम, उसका मोबाइल नंबर आ जाएगा। अल्लाह ना करे कोई ऐसी सिचुएशन है कि आप सीनियर्स को नोटिफाई करवाना चाह रहे हैं, लेकिन अगर सिचुएशन इतनी ख़राब हो गई है कि सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों की हेल्प की ज़रूरत है, तो आप उसको जैसे ही अपना नंबर एंटर करके प्रेस करेंगे तो 3 ऑप्शन आ जाएंगे। आपका अलर्ट फौरी 15 पे चला जाएगा। वो 3 ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, उसमें आप लाइव चैट कर सकते हैं, लाइव वीडियो कॉल और लाइव कॉल, जो भी आपको सूटेबल लगेगा आप उसका इस्तेमाल करते हुए 15 की टीम से रब्ता करेंगे और हम फील्ड फोर्स वहाँ पे जो नियर बाय ट्रैफिक पुलिस, डिस्ट्रिक्ट पुलिस या जिस भी रोड पे हैं या जहाँ पे भी जिस एरिया में आप मौजूद हैं, तो वहाँ पे फौरी हम सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों को भिजवाएंगे और इस सिचुएशन में जो भी परेशानी है उसको रेक्टिफाई करवाएंगे। उसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करें तो ख़वातीन हमारी ट्रैवल करती थी, बच्चे करते थे, तो हम अक्सर इस परेशानी का सामना होता था कि हमें ये तो पता होता था कि इस टर्मिनल से निकले, लेकिन कौन सी गाड़ी इस्तेमाल की है, उसका नंबर क्या, उसका ड्राइवर क्या, ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती थी, तो बड़ी परेशानी बनती थी। उसका सोल्यूशन सेफ सिटी ने दे दिया कि हमने जितने भी आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स हैं, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है जो कि पैसेंजर्स को लेने और ले जाने के लिए इस्तेमाल हो रही है, हमने उन सब का डाटा कलेक्ट किया। हम एक QR कोड उस गाड़ी को देते हैं जिसके पास, ड्राइवर के पास अगर वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है, उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है और उसकी गाड़ी एक्साइज और टैक्सेशन डिपार्टमेंट में रजिस्टर्ड है, तो उस गाड़ी के ऊपर भी QR कोड नस्ब
کر دیا جاتا ہے. تو فرض کریں ایک مسافر ہے, اس نے کہیں ٹریول کرنا ہے, تو وہ جب گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اس QR کوڈ کو اسکین کرے گا تو اس ڈرائیور کا نام, اس گاڑی کی ڈیٹیل, موبائل نمبر اس کے پاس آ جائے گا. وہ اپنے کسی بھی فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکتا ہے فار سیفٹی پرپز. اللہ نہ کرے کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس ڈرائیور سے رابطہ کیا جا سکے. سیکنڈ, جب آپ ٹریول کر رہے ہیں, بس میں بیٹھے ہوئے ہیں, گاڑی میں ہیں, تو آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے ڈرائیور کی طرف سے, یا کوئی ایسی سچویشن بن جاتی ہے جہاں پہ آپ کو سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں کی ہیلپ کی ضرورت ہے, تو آپ اس کوڈ کو اسکین کریں گے, ڈرائیور کی ڈیٹیلز آلریڈی آپ کے پاس آ رہی ہوں گی, الرٹ پہ کلک کریں گے تو 15 پہ الرٹ چلا جائے گا. پھر سے وہی 3 آپشنز آئیں گے, ان کا استعمال کرتے ہوئے آپ 15 پہ اپنا مسئلہ بتائیں گے, تو ہم فوری فیلڈ فورس کی مدد سے, کیونکہ آپ کی لوکیشن ہمارے پاس آ رہی ہوگی QR کوڈ اسکین کرنے کی وجہ سے آپ کے کوآرڈینیٹس ہمارے پاس آ جائیں گے, تو ہم فیلڈ فورس سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں کو آپ کی مدد کے لیے بھجوائیں گے. تو وہ جو ایک بے ضابطگی تھی اور ایک پریشر ہوتا تھا کہ اکیلے ٹریول کرنا سیف نہیں ہے, یا کس کے ساتھ گئے ہیں, کہاں گئے ہیں, کس طرح سے پتہ کیا جائے, سم ٹائم آپ کی کوئی بلانگنگز آ جاتی تھی گاڑی میں اور ہم ڈھونڈ ہی نہیں پاتے تھے کہ ڈرائیور کون تھا, وہ کہاں سے کہاں. لیکن اب اس چیز کو سیف سٹی نے آسان کر دیا. اچھا میڈم, یہ بتائیے گا کہ ڈیجیٹل دور ہے, یہاں پر جیسے ہی کوئی گورنمنٹ کی جانب سے ڈیجیٹل طریقے سے عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, وہیں پر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ فیک QR کوڈ کا استعمال کرتے ہیں. تو کیا کوئی پراپر نشانی ہوگی سیف سٹی کی جانب سے کہ واقعی یہ سیف سٹی کا ہی QR؟ اچھا, اس میں کلیئر کر دوں کہ جو QR کوڈز نصب کیے جائیں گے, جیسے ہی آپ اس کو اسکین کریں گے, فل فور آپ کے سامنے ایک ٹیب اوپن ہوگا جس میں گاڑی کا نمبر, ڈرائیور کا نام, اس کا موبائل نمبر آ جائے گا. آپ اس کو کراس ویریفائی کر سکتے ہیں اوبیسلی کہ آپ جس گاڑی میں ٹریول کر رہے ہیں یہ وہی ہے, اس کو نمبر وہی لگا ہوا ہے. اس کے علاوہ سیف سٹی کی جانب سے ہماری اسپیشل ٹیمز ڈیڈیکیٹڈ ہے پورے پنجاب میں, جو پہلے جا کے اس چیز کو ویریفائی کرتی ہیں. ہم ہر گاڑی پہ یوں ہی QR کوڈ نہیں دے رہے, ہم ٹریفک پولیس اور ڈسٹرکٹ پولیس کا اسٹاف ہمارے ساتھ اویلیبل ہوتا ہے. فوری اس کا QR کوڈ لگانے سے پہلے اس گاڑی کی ڈیٹیلز ویریفائی کرتے ہیں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ سے, اور اسی طرح CRO سے اس کا ڈیٹا کنفرم کیا جاتا ہے اس ڈرائیور کا, دین وہ QR کوڈ جو ہے وہ ان کو دیا جاتا ہے. تو شہریوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ ٹریول کرنے سے پہلے اگر آپ QR کوڈ کو اسکین کرتے ہیں اور آپ کے جو اسٹیٹس ہیں وہ میچ نہیں کرتے, گاڑی جو موجود ہے وہ کوئی اور ہے, ڈیٹا کوئی آ رہا ہے, تو آپ ایسی سچویشن میں بالکل بھی ٹریول نہ کریں, بلکہ فوری 15 پہ ہمیں اطلاع دیں تاکہ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکے. میڈم یہ بتائیے گا کہ لگانے کا سلسلہ کیا ہے, ایک ڈرائیور کیسے وہ لگوا سکتا ہے؟ ہماری جانب سے, پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کی جانب سے, ڈسٹرکٹ پولیس کی ہیلپ سے اور ٹریفک پولیس کی ہیلپ سے آلریڈی یہ سلسلہ شروع کیا جا چکا ہے. ہم تمام گاڑیوں پہ لگا رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی ڈرائیور خود ہم سے رابطہ کرنا چاہے تو وہ ہمارے آفیشیل سوشل میڈیا پلیٹ فارمس ہیں. سیف سٹی فیصل آباد کا آفیشیل فیس بک پیج ہے, انسٹاگرام ہے, ٹک ٹاک پہ ہیں, وہاں پہ ہمیں ان باکس کر دیں, ہماری ٹیم خود آپ سے رابطہ کرے گی اور آپ کو QR کوڈ دے دیا جائے گا. میڈم ویری لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا کہ 1400 سے زائد کیمرہ جات تو لگائے گئے ہیں, لیکن امام بارگاہوں کے اندر جو اجتماعات ہوں گے ان پر نظریں کیسے رکھی جائیں؟ وہ اس کے لیے بھی ہم نے انتظامات کیے ہوئے ہیں. جتنی بھی مان بارگاہیں ہیں فیصل آباد میں, ان کے انٹرنل سیکیورٹی کیمراز لگے ہوئے ہیں, ان کی انٹیگریشن ہم نے سیف سٹی کے ساتھ کی ہے, تو ان کی سرویلنس بھی یہاں سے بیٹھ کے ہو رہی ہے لائیو. اگر کوئی بھی قسم کا ایشو ہمیں نظر آتا ہے تو ہم فوری فیلڈ فورس کو میسج پاس کروا کے اس کو ریکٹیفائی کرواتے ہیں. بہت شکریہ میڈم آپ کا. جی ناظرین, آپ محرم الحرام کے ایام سیف طریقے سے گزار سکتے ہیں, کیونکہ فیصل آباد سیف سٹی اور انتظامیہ کی جانب سے مکمل تیاریاں کر لی گئی ہیں کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے کیسے نپٹا جائے. اور عام دنوں کے لیے بھی جو ان حضرات کے لیے جو ٹرانسپورٹ میں سفر کرنے سے ڈرتے تھے کہ کوئی ڈرائیور ہمارے ساتھ ہراس نہ کر لیں یا کوئی دوسرا معاملہ نہ ہو جائے, تو وہ بھی اب ایک محفوظ طریقے سے سفر کر سکتے ہیں, کیونکہ اب تمام نظریں سیف سٹی کی فیصل آباد ہی نہیں بلکہ پنجاب کے تمام شہریوں پر رہیں گی. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.